प्यारे दोस्तों, वो 10 लोग जिनको मौत के वक्त थोड़ी सी तकलीफ भी नहीं होगी और उनका ठिकाना भी जन्नत होगा, वो खुश नसीब 10 लोग ये हैं। मौत के वक्त एक मुसलमान को जो भी तकलीफ होती है उस पर अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से उसको नेकियां अता की जाती हैं। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास इस तरह तशरीफ लाए कि उनका कोई करीबी रिश्तेदार मौत की सख्ती में मुब्तला था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशाहिदा फरमाकर हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से इरशाद फरमाया, ऐ आयशा, अपने रिश्तेदार के लिए गमगीन ना हो, इसलिए कि ये उसकी नेकियां हैं। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि जब से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात की तकलीफ मैंने देखी है, अब मैं किसी मुसलमान मैयत की हालत नज़ा की तकलीफ को उसके हक में बुरा नहीं समझती, क्योंकि मौत के वक्त होने वाली सख्ती मरने वाले की बदअमालियों का हरगिज नतीजा नहीं होती। एक मुसलमान के हक में इस पर नेकियां भी मिलती हैं। नज़ा में इंसान की आधी रूह अंदर होती है और आधी रूह बाहर होती है और इंसान सख्त तकलीफ में होता है। उस वक्त इंसान को प्यास इतनी लगती है कि इंसान ये चाहता है कि 7 समंदर का पानी पी लूं, और अगर बिलफर्ज वो 7 समंदरों का पानी पी भी जाए तो फिर भी उसकी प्यास कभी खत्म नहीं होगी। प्यारे दोस्तों, इंसान की रूह निकलने के वक्त इंसान को जो तकलीफ हो रही होती है वो नाकाबिले बयान है। हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि ये 10 लोग ऐसे हैं कि उन्हें मौत के वक्त जरा सी भी तकलीफ नहीं होगी, यानी उनकी मौत आसान होगी। पूछा गया कि जनाब वो कौन से 10 लोग हैं कि जिन्हें मौत के वक्त की सख्ती में भी नरमी मुयस्सर होगी। आप फरमाने लगे कि सबसे पहला शख्स वो है कि जो अपने माँ बाप की वफात के बाद उनकी विरासत का हिस्सा अपनी बहनों को पहुंचाने में जल्दी करता है, यानी माँ बाप की विरासत का हिस्सा अपनी बहनों को जल्द पहुंचाता है। ऐसा ना हो कि बहन के बच्चे भूख से बिलखते रहें और तुम बहन के हक पर कब्जा किए बैठे रहो और तुम्हारी बहन इस इंतजार में रहे कि मेरा भाई मुझे माँ बाप की विरासत में से कब हिस्सा देगा। दोस्तों, वाज़ेह रहे कि वालिदैन की विरासत में से जिस तरह से उनकी नरीना औलाद यानी बेटों का हक होता है, इसी तरह बेटियों का भी इसमें शरई हक व हिस्सा होता है। लिहाजा वालिदैन के इंतकाल के बाद बेटों का उनकी विरासत पर खुद तने तनहा कब्जा कर लेना और बहनों को उनके शरई हिस्से से महरूम रखना नाजायज और सख्त गुनाह है। भाइयों पर लाजिम है कि वो अपनी बहनों को उनकी विरासत का हक व हिस्सा इस दुनिया में ही दे दें, वरना आखिरत में देना पड़ेगा और आखिरत में हिस्सा देना आसान नहीं होगा। हदीस मुबारका में इसमें बड़ी वईदें आई हैं। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अपने वारिस की मिरास काटेगा यानी उसका हिस्सा नहीं देगा, तो अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन उसकी जन्नत की मिरास काट लेगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि जो शख्स किसी की बालिश्त भर जमीन बतौरे जुल्म लेगा, क़यामत के दिन 7 जमीनों में से उतनी ही जमीन उसके गले में तौक के तौर पर डाली जाएगी। दोस्तों, याद रहे कि बहन का हक खाना ऐसा है जैसे खंजीर का गोश्त खाना, लेकिन अगर बहन अपनी मर्जी और खुशी से अपने भाई को विरासत का हिस्सा छोड़ दे तो वो अलग बात है। अब बहुत से लोग ये कहते दिखाई देते हैं कि कोई बहन ऐसी हो ही नहीं सकती जो अपने भाई से विरासत के हिस्से का तकाजा करती हो और अपने हिस्से के लिए अपने भाई से इसरार करती हो। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि बहनों का दिल अपने भाइयों के लिए बहुत ही ज्यादा नरम होता है और अपने भाइयों को कभी किसी तकलीफ और परेशानी में मुब्तला नहीं देख सकती, यहाँ तक कि वो अपने हिस्से की कुर्बानी देकर भी अपने भाइयों की खुशी चाहती हैं। दोस्तों, बिलाशुबा बहनों को अल्लाह तबारक व तआला ने भाइयों के हक में बेहद शफीक और नरम दिल बनाया है, लेकिन ये भाई ही हैं जो अपनी बहनों के हक को गज़ब करके उन्हें दुख पहुंचाने में भी शर्म और आर महसूस नहीं करते। काश के भाइयों के दिल में भी बहनों के लिए वही मोहब्बत और शफकत हो जो बहनों के दिल में भाइयों के लिए होती है। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में बताया जाएगा कि वो कौन कौन से 10 लोग हैं कि जिनको मौत के वक्त तकलीफ नहीं होती। इनमें से पहले नंबर पर ऐसे भाई हैं जो अपनी बहनों को उनकी विरासत का शरई हिस्सा बर वक्त और उनके मुतालबे के बगैर देते हैं। याद रहे कि शरीयत ने विरासत में से बेटियों का हिस्सा बेटों से निस्फ
یعنی آدھا مقرر کیا ہے۔ دوسرے نمبر پر ایسا شخص ہے جو یتیم بچوں کی اچھی تربیت کرے تو اس کو بھی موت کے وقت کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے مسلمانوں کے کسی یتیم بچے کے کھانے پینے کی ذمہ داری لی، اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل فرمائے گا۔ بروایت جامع ترمذی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یتیم کی کفالت کرنے والے کو جنت میں اپنے ساتھ ہونے کی بشارت سے نوازا ہے کہ وہ جنت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوگا۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں اس طرح ہوں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگشت شہادت اور درمیانی انگلی کے درمیان تھوڑا سا فاصلہ کر کے اشارہ کیا۔ بروایت صحیح بخاری۔ نمبر 3، ایسا شخص جو کثرت سے صدقہ کرنے والا ہو، یعنی ایسا شخص جو اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کی خاطر اپنے مال و دولت میں سے صدقہ کرتا ہے کہ جب وہ اپنے ایک ہاتھ سے کسی کو دیتا ہے تو دوسرے ہاتھ کو پتہ بھی نہیں چلتا، یعنی کثرت سے صدقہ کرنے والا شخص بھی موت کے وقت ہر طرح کی تکلیف سے محفوظ رہتا ہے، تو اس کی موت کے وقت اس کی روح آسانی سے نکلے گی۔ نمبر 4، نرم دل والے۔ وہ لوگ جو دوسروں کی غلطیوں کو بھلا کر انہیں معاف کرتے ہیں، تو ایسے شخص کو بھی روح نکلتے وقت سختی محسوس نہیں ہوگی، کیونکہ اس نے اس دنیا میں لوگوں کے ساتھ نرمی اختیار کی تھی، تو اس کے ساتھ بھی نرمی والا معاملہ ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں ایسے لوگ داخل ہوں گے جن کے دل چڑیوں جیسے نرم ہوں گے۔ بروایت مسلم۔ نمبر 5، ایسا شخص جو اپنے خاندان والوں سے اچھا سلوک کرنے والا ہے، اپنے ماں باپ، بیوی بچوں اور بہن بھائیوں سے نرم دلی کا رویہ رکھنے والا ہے، اپنے بیوی بچوں سے پیار کرنے والا ہے، حلال کا لقمہ کما کر اپنے بیوی بچوں کی کفالت کرنے والا ہے۔ دوستو، اس سلسلے میں بڑے بزرگ اکثر فرمایا کرتے ہیں کہ جب رزق تنگ ہونے لگے تو دسترخوان کو وسیع کر لیا کرو، یعنی اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرنا بھی صدقہ ہے اور انہیں کھلانا پلانا صدقہ ہے۔ لہٰذا ایسا شخص جو اپنے خاندان پر خرچ کرتا ہو اور ان سے حسن سلوک کرتا ہو، تو جب وہ دنیا سے رخصت ہوگا تو اس کی روح نکلنے میں آسانی ہوگی اور موت کے وقت کی سختی اور تکلیف سے محفوظ رہے گا۔ نمبر 6، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو شخص یہ سوچ کر نماز ادا کرتا ہے کہ نماز میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز دین کا ستون ہے، نماز مومن کی معراج ہے، تو جان لیجئے کہ 5 وقت کا وہ نمازی موت کے وقت کسی قسم کی سختی میں مبتلا نہ ہوگا۔ نمبر 7، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ تم میں سے بہترین مسلمان وہ ہے جو خود قرآن سیکھے اور دوسروں کو بھی اس کی تعلیم دے۔ لہٰذا جو انسان خود بھی قرآن کا علم حاصل کرے اور دوسروں تک بھی اس کو پہنچائے تو ایسے شخص کی بھی روح آسانی سے نکلتی ہے اور موت کے وقت کی سختی سے محفوظ رہتا ہے۔ نمبر 8، جس شخص کی 2 سے زیادہ بیٹیاں ہوں اور وہ ان کی خوش دلی سے پرورش کرے، ان کی اچھی تعلیم و تربیت کرے اور پھر جوان ہونے پر ان کی اچھی جگہ پر شادی کرے، تو اس کو بھی موت کے وقت تکلیف نہیں ہوگی اور وہ جنت میں داخل ہوگا۔ نمبر 9، راتوں کو قیام کرنے والے شخص کو بھی موت کے وقت تکلیف محسوس نہیں ہوگی۔ نمبر 10، وضو کے بعد 2 رکعت نفل یعنی تحیۃ الوضو باقاعدگی سے ادا کرنے والے کی روح بھی آسانی سے نکلے گی اور اسے کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، اور ہم سب مسلمانوں کی موت کے وقت کی سختیوں کو دور فرما کر ہمارا خاتمہ ایمان پر نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، درخواست ہے کہ اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم ابھی سبسکرائب کر لیجئے اور آل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیجئے تاکہ آنے والی ہر ایک معلوماتی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔